इस वक्त सबसे बड़ी खबर और टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ से आपको आगाह करते चले हैं। अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान सबसे पहले ऑफिशियली रब्ता किया गया है। इमरान खान के हंगामी सूरत हाल, जेल अडियाला और दीगर उनके मुंतकिली हस्पताल के हवाले से अहम तरीन गुफ्तगू की गई है, अहम तरीन मुलाकात हुई है। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो डायलॉग जो बरकरार था, उसके ऊपर बर्फ़ जो है वो पिघल चुकी है। और राना सनाउल्लाह की तकरीबन 3 घंटे यहाँ पे जो पोजीशन चैम्बर में उनकी खसूसी मुलाकात की गई है। इमरान खान और दीगर अहम तरीन खित्ते की जंगी सूरत हाल, इमरान खान को पेरोल के ऊपर रिहाई करने के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के अंदर अहम तरीन मुलाकातें इस हवाले से जारी हैं। और राना सनाउल्लाह और उनके साथ तारक फजल चौधरी और दीगर हुकूमती अहम रहनुमाओं की अपोजिशन के अहम तरीन लोगों से इस वक्त मुलाकात जारी है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ इस वक्त की इमरान खान के और मौजूदा सूरत हाल के ऊपर। पॉलिटिकल लीडरशिप को जो है वो ब्रीफ करने के लिए जो है वो उन्होंने सबको दावत दी है। तो उनकी जो है वो एडवाइस, उनकी डायरेक्शन के मुताबिक मैं और डॉक्टर तारक फजल साहब जो है वो लीडर ऑफ द अपोजिशन इन नेशनल असम्बली महमूद खान अचकजई साहब और लीडर ऑफ द अपोजिशन इन सेनेट राजा अलामा गुलाम अब्बास साहब को, नासर अब्बास साहब को, राजा नासर अब्बास साहब को हम जो है वो पर्सनली जो है वो वज़ीर आज़म की का पैगाम जो है वो उनको पहुंचाने के लिए आए थे। तो दोनों साहबान से जो है वो हमने बात की और उन्हें ये रिक्वेस्ट की है कि ये एक नेशनल इशू है, इसमें हमें अपनी ज़ाती और जमाती सियासत से बालातर होके जो है वो इकट्ठा होना चाहिए। और इसके ऊपर जो है वो हमें आपकी जो है वो एडवाइस, आपकी रहनुमाई की भी ज़रूरत है। और सब की आपस में जो है वो बाहमी मुशावरत के बाद जो है जो फ़ैसले हो रहे हैं या हुकूमत ने किए हैं, तो उन फ़ैसलों के ऊपर आपको एतमाद में लेने के लिए वज़ीर आज़म ने सुबह बनाया है। तो उसमें जो है वो उन्होंने ये कहा है कि वो अपने दीगर जो दोस्त साथी हैं उनके साथ जो है वो मशवरा करने के बाद जो है वो बेहतर फ़ैसला करेंगे। अभी तक किन किन से रब्ता हुआ है सर आपका, इसके अलावा तमाम जमातों की? जी, तमाम जो पार्लिमानी लीडर हैं उन सब से रब्ता हुआ है और ये रब्ता ज़्यादा अहम था, तो इनसे हमने खुद आके रिक्वेस्ट की है। बाकियों से कुछ टेलीफोनिकली हुआ है, कुछ से जो है वो फिज़िकल हुआ है। तो आलमोस्ट जो जितने भी पार्लिमानी लीडर्स हैं इन सेनेट और इन नेशनल असम्बली और पार्टी हेड्स जो हैं उन सब से रब्ता। लेकिन राना साहब कहीं ऐसा तो नहीं है सर कि अगर शाहिद खट्टक भी नॉमिनेट है, उससे बैरिस्टर गोहर भी हैं जो पार्टी जी, चेयरमैन बैरिस्टर हैं। गौहर साहब से भी हुआ है, वो भी थोड़ी देर पहले यहाँ पे मौजूद थे। तो राना साहब कहीं ऐसा तो नहीं कि बानी पीटीआई से मुशावरत का कहा जाए, तो क्या ये कंडीशन हुकूमत वक्त के लिए काबिल कबूल होगी? जी, इस मामले में ना कोई हमारी तरफ से कंडीशन है और ना ही दूसरी तरफ से हम कोई कंडीशन जो है वो उसको अकामोडेट करने की पोजीशन में है। उसकी वजह एक नेशनल इशू है, ये पाकिस्तान की बात है, इसके ऊपर किसी की कोई जो है वो कंडीशन नहीं होनी चाहिए। इसमें सब लोग आएँ, सुबह आके जो सूरत हाल है उसके मतलब जो है वो ब्रीफिंग है। वहाँ पे डीपीएम साहब भी होंगे, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर साहब भी होंगे और उसके बाद वो अपनी जो है वो राय का इजहार करें ताकि उनकी भी जो है वो इसमें जो है वो एबल ओपिनियन जो है वो आए। इसमें बाकी हो और कोई जो भी जमाती या सियासी इश्यूज़ हैं उनको इससे अलहदा रखना चाहिए। अच्छा सर, ये बताइएगा कि खित्ते पे जो जंग जारी है, जी इसको रुकवाने के लिए पाकिस्तान को किरदार अदा कर सकते जी, हैं? इसमें पाकिस्तान जो है वो किरदार अदा करता रहा है, इस वक्त भी कर रहा है और हमें बड़ी उम्मीद है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और फील्ड मार्शल साहब का जो उनका ज़ाती असर रसूख भी है और जो उनके तल्लुकात भी हैं, जो पाकिस्तान की एक पोजीशन है, तो इन सारी हैसियतों को बरूए कार लाते हुए जो है वो इसमें अल्लाह ताला कामयाबी देगा और जो इस वक्त खित्ते की सूरत हाल जो है वो अबतर होने जा रही है,
تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس میں پاکستان اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے اور اس میں کامیابی کی بھی بڑی امید ہے. چوہے صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ایک رجیم چینج کی کوشش ناکام کوشش کی گئی ہے ایران کے اندر، اگر وہاں پہ اگر یہ ناکامیاب ہو جاتی ہے تو وہ پاکستان کے لیے کتنا آپ خطرناک سمجھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ قبل از وقت ہے، اس طرح کی کوئی کیا سارائی. عوام اس وقت ایران میں سارے متحد ہیں، اپنی قیادت کے ساتھ کھڑے ہیں. اور آج جو ابھی وزیر اعظم کے جو ہمارے ایڈوائزر ہیں پولیٹیکل افیئرس کے رانا ثناء اللہ خان صاحب، انہوں نے جو بڑی تفصیل سے بات کی ہے. دیکھیے ملک میں اس وقت سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کے فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. اور آج جو رانا صاحب کی سربراہی میں ہم دونوں جو لیڈر آف اپوزیشن ہیں نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں، ان سے جو ہماری ملاقات ہوئی ہے، ہم نے ان سے بھی یہی گزارش کی ہے کہ اب اپنی سیاسی وابستگیوں سے بالا تر ہو کے ملک کی سلامتی کے لیے، پاکستان کے ایشوز جو ہیں ان کو حل کرنے کے لیے، اور اس خطے میں جو اس وقت ایک صورتحال پیدا ہوئی ہے ایران کے حوالے سے، افغانستان میں جو حوالے سے، اس میں جو ملٹری ہماری لیڈرشپ ہے وہ اگر بریف کرنا چاہتی ہے تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو، تو اس میں آپ کی موجودگی وہ ضروری ہے. اور انہوں نے ابھی کہا ہے کہ وہ مشاورت کریں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم امید کرتے ہیں کہ اس میں کوئی اپوزیشن اور گورنمنٹ اس میں فرق نہیں ہونا چاہیے. سب کو اس ایشو کے اوپر یک زبان اور یک قالب ہو کے اس ایشو کو حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا. رانا صاحب ایک چیز بتائیے، یہاں پر اکثر یہ بات کی جاتی ہے کہ جو ملک میں سیاسی استحکام ہے یہ بھی نیشنل سیکیورٹی کے لیے بڑا ضروری ہے. کیا اس ملاقات میں سیاسی استحکام کے حوالے سے یا جو ملکی معاملات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے کوئی بات ہوئی ہے؟ دیکھیے اس میں جو آج ہم نے جو ریکویسٹ کی ہے وہ پرائم منسٹر کی جو صبح بریفنگ کی دعوت ہے وہ ان تک پہنچائی ہے. اگر وہ کل وہاں پہ تشریف لے آتے ہیں تو وہاں پہ کوئی پابندی تو نہیں ہوگی، وہاں پہ وہ بات سنیں بھی اور اپنی سنائیں بھی. تو یہ وہی جو ایک یہ بیریئر ہے، یہ ڈیڈ لاک ہے جو کسی طرف سے بھی ہے، یعنی پولیٹیکل انگیجمنٹ اور پولیٹیکل ڈائلاگ جو ہے اس سے انکار جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے کوئی راستہ نہیں نکلتا. جو جمہوریت ہے وہ ڈائلاگ سے آگے بڑھتی ہے، ڈیڈ لاک سے نہیں بڑھتی. تو یہ ہماری ہمیشہ بطور جماعت بھی پی ایم ایل این کی ہمیشہ یہ پالیسی رہی ہے، اور بطور گورنمنٹ بھی جو ہے وہ پی ایم ایل این کی بطور جماعت بھی اور ہماری لیڈرشپ کی یہی پالیسی ہے کہ سیاست میں ڈائلاگ ہونا چاہیے اور بات سنی بھی جانی چاہیے اور اپنی بات کی بھی جانی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیڈ لاگ اور بائیکاٹ کا رویہ جو ہے یہ ہمیشہ جو ہے وہ سیاست میں جو ہے وہ رانا یہ صاحب اچھے آخری اثرات سوال ہے نہیں کہ کیا پارلیمان کے اندر بھی اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہمیں جوائنٹ سیشن ہی بلا کر ان کیمرہ دیکھیں یہ ڈیمانڈ، اور دوسرا کیا بیرسٹر گوہر کو دعوت بھی دی ہے یا صرف ملاقات ہوئی؟ جی ہم نے دعوت دی ہے اور گوہر صاحب کو بھی دعوت دی ہے. شہاد خٹک صاحب کا بھی ہم نے جس طرح سے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نہیں تھے تو ان کو اب معلوم کیا گیا، پھر وہ تشریف لے آئے. اسی طرح سے ہم نے شہاد خٹک صاحب کا بھی کہا تھا کہ اگر وہ تشریف لا سکتے ہیں یا ان سے ہماری بات کروا دیں، تو ہم نے سب کو دعوت دی. تھینک یو جی.